बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मोहम्मद व अला आलि सय्यदना मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका भाई अदनान एक दफ़ा फिर हाजिर खिदमत है और आज जो मैं लाइफ स्किल लेके आया हूँ आपके लिए वो बड़ी ज़बरदस्त, बड़ी अहम है, बड़ी मज़े की चीज़ है। और वो ये है कि किसी भी सिचुएशन में इंसान को ज़िंदगी में जो मसाइल और मुश्किलें आती हैं उसमें मायूस ना हो और आजमाइश में सब्र से कैसे काम लेना होता है और किस तरह उस दौर में से गुज़रना होता है, और ये किस कदर ज़बरदस्त स्किल है ये आपसे शेयर करता हूँ इस वीडियो में। इंशाल्लाह देखते रहिए। अच्छा जी, ये प्लीज़ जहन में रहे कि हर इंसान की ज़िंदगी में उतार चढ़ाव आते हैं, स्पेशली जिन लोगों की ज़िंदगी में कुछ विज़न होता है, कोई मिशन होता है जिस पे वो काम कर रहे होते हैं, किसी ऑब्जेक्टिव पे चल रहे होते हैं, उनकी ज़िंदगियों में बिलखसूस हमेशा टफ़ टाइम्स आते हैं। कभी ऐसा लगता है कि आप जो है वो बहुत हाई फ्लाई कर रहे हैं और कामयाबियाँ आपके कदम चूम रही हैं, और कभी इसके बरक्स हो जाता है। हर कोशिश के बावजूद नाकामी होती है, फ्रस्ट्रेशन आती है, आप अपने गोल्स को हासिल नहीं कर पाते तो परेशान होते हैं। अच्छा, अब करना क्या होता है? यहीं पे इन्हीं हालात में से दो लोग निकलते हैं। एक वो लोग हैं जो मायूस होकर गिर जाते हैं, छोड़ जाते हैं, हिम्मत हार जाते हैं और अपने मिशन पे, अपने ऑब्जेक्टिव्स पे काम करना छोड़ देते हैं और गुमनाम हो जाते हैं। इसके बरक्स एक वो लोग होते हैं जिनके अंदर कमिटमेंट जो है और जो थ्राइव है किसी चीज़ को हासिल करने की, वो इतनी स्ट्रॉन्ग होती है कि वो लोग हिम्मत नहीं हारते और चलते चले जाते हैं, और जो उन्होंने ठान ली होती है कि हमें ये अचीव करना है वो एक दिन कर जाते हैं। वो लोग फिर अजीम बनते हैं, उन्हीं के नाम ज़माने में मशहूर होते हैं, वही ज़िंदा रह जाते हैं हमेशा। उनकी मौत के बाद भी उनके नाम ज़िंदा रहने की वन ऑफ़ द रीज़न्स यही होती है। आपसे अर्ज़ करूं कि अगर आपने अपनी ज़िंदगी में कोई मिशन और कोई ऑब्जेक्टिव्स और गोल्स नहीं बनाए हुए तो आप बड़े नुकसान में से गुज़र रहे हैं। मैंने इस पर एक अलग वीडियो बना रखी है मिशन, विज़न, ऑब्जेक्टिव्स के ऊपर, वो आप ज़रूर सर्च करके देखें, आपको मज़ा आएगा। और जिन लोगों ने ये बना रखे हैं मिशन और सारा कुछ, ये उनके लिए। मैं आपसे अर्ज़ करूं कि आपको ये ज़हन में रखना है कि कभी भी डाउन टाइम आए तो उसमें मायूस नहीं होना, और अपनी, अगर आपकी नीयत अच्छी है और ऑब्जेक्टिव अच्छा, मिशन अच्छा बना रखा है तो उस पर काम करते रहिए, अल्लाह से मदद मांगते रहिए और अल्लाह ताला आपको उस दौर में से ज़रूर एक दिन निकाल देंगे। ये मैं किस वजह से बड़े कॉन्फिडेंस से ये बात कर रहा हूँ, उसकी वजह अंग्रेज़ों की किताबें नहीं हैं, ना ही उनकी थ्योरीज़ और लिटरेचर है। इसकी वजह कुरान पाक है, और मैं कुरान से आपसे शेयर करता हूँ कि अल्लाह ने इस बारे में क्या फरमा रखा है, और ये आपको बहुत तसल्ली देगा। किसी भी डाउन टाइम से अगर आप गुज़र रहे हैं तो आप ये वीडियो देखें तो आपको इंशाल्लाह एक इंट्रिंसिक मोटिवेशन पैदा होगी, यानी अंदर से ही एक मोटिवेशन पैदा होगी जो आपको इंशाल्लाह इस डाउन टाइम से निकाल देगी। इस सिलसिले में सूरह ज़ुमर है, बल्कि एक आयत है 53, उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाह। फरमाया, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कह दो कि ए मेरे बंदो, जिन्होंने अपनी जानों पर ज़्यादती की है, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो जाओ। यकीनन अल्लाह सारे गुनाह माफ़ कर देता है, वो तो गफूरुर रहीम है। अब ये बेशक कॉन्टेक्स्ट थोड़ा डिफरेंट है, लेकिन बात समझने की है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरी रहमत से मायूस मत हो, मेरी हेल्प से, मेरी सपोर्ट से कभी मायूस ना हो। तुमसे अगर गलतियां भी हो जाएं, तुम तौबा करते रहो और रुजू करो और चलते रहो तो तुम्हें मैं ज़रूर रहम तुम पे करूँगा, तुम्हें माफ़ भी करूँगा, तुम्हारी हेल्प भी करूँगा। इसी तरह सूरह यूसुफ में आयत नंबर 87 अल्लाह ताला ने जो वाक़या हज़रत यूसुफ का और उनके वालिद का बता रखा है, उस सिलसिले में एक चीज़ है बड़ी खूबसूरत, वो मैंने एक्सट्रैक्ट लिया तो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। इस आयत का तर्जुमा फरमाया, ये हज़रत यूसुफ के वालिद उनसे कह रहे हैं, फरमाया मेरे बच्चों, अपने बच्चों को उन्होंने कहा जो औलाद थी उनकी, फरमाया मेरे बच्चों, जाकर यूसुफ और उसके भाई की कुछ टो लगाओ, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। उसकी रहमत से तो बस काफिर ही मायूस हुआ करते हैं, कि जो मुनकिर हो जाते हैं सिर्फ़ अल्लाह के, सिर्फ़ वो अल्लाह की रहमत से मायूस होते हैं। तो इस सूरत में इससे ये एक सबक मिलता है। फिर सूरह रूम है, उसमें भी आयत नंबर 36 से फरमाया गया, जब हम लोगों को रहमत का जायका चखाते हैं तो वो इस पर फूल जाते हैं, और जब उनके अपने किए करतूतों से उन पर कोई मुसीबत आती है तो यकायक वो मायूस होकर रह जाते हैं। तो इसमें भी इशारा है कि तुम्हें अगर कभी डाउन टाइम भी आता है ना तो तुम्हारी अपनी हरकतों की वजह से आता है। यू मस्ट हैव डन समथिंग रॉन्ग समवेयर, जिसकी वजह से आपकी ये हालत हो जाती है। फरमाया कि उस हालत में भी
جب تم ڈاؤن ٹائم میں ہو تو مایوس مت ہو، ایک تو معافی مانگو اور دیکھو کہ کیا تم نے غلط کیا ہے، کیا ایسا ہو گیا ہے وچ واز رانگ، اور اس کو کریکٹ کرو، لیکن مایوس کبھی مت ہو۔ دیر از نیور اینڈ آف ٹائم کہ جی بس اب کچھ نہیں ہو سکتا اور آگے آپ نہیں بڑھ سکتے۔ سو یہ اللہ کی طرف سے موٹیویشن ہے ان لوگوں کے لیے۔ پھر سورہ شعراء ہے، اس میں آیت نمبر 28 ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہی ہے جو لوگوں کے مایوس ہو جانے کے بعد می برساتا ہے اور اپنی رحمت پھیلا دیتا ہے، اور وہی قابل تعریف دوست ہے۔ ولی کا ذکر ہے اس میں۔ سو اس میں بھی بیسیکلی زمینوں کے ریفرنس سے بات ہو رہی ہے کہ جب لوگ مایوس ہو جاتے ہیں کہ پانی نہیں ہے، بارش نہیں ہے، کہیں سے سورس آف واٹر نہیں ہے، اور خشکی ہو گئی اور خشک سالی ہو گئی اور فصل اور پیداوار نہیں ہو رہی، سو لوگ پر مایوس ہو جاتے ہیں۔ فرمایا اس وقت بھی میں ہی ہوں جو تم پہ می برساتا ہوں اور تمہارے لیے رزق میں آسانی پیدا کر دیتا ہوں۔ سو اللہ تعالیٰ خود اپنا آپ بتا رہے ہیں کہ میں تمہیں ڈاؤن ٹائمز میں سے نکال سکتا ہوں اور میں ہی نکال سکتا ہوں، سو مایوس مت ہو۔ یہ میسیجز ہیں ان قرآن کی آیات میں، اور یہ میں نے اس لیے شیئر کی ہیں آپ لوگوں سے تاکہ جو لوگ بھی کبھی بھی ایسے وقت سے گزرتے ہیں وہ ڈریں نہیں، گھبرائیں نہیں، اور اللہ کی مدد مانگتے رہیں، اور وہ لازم آتی ہے۔ جو لوگ اللہ کی بات مانتے رہتے ہیں نا، کمپلائنس میں رہتے ہیں، ہر عمل ایسا کرتے ہیں کہ جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہو جائیں، اور تمام ان کاموں سے رک جاتے ہیں جو اللہ کو نہیں پسند، ایسے لوگ جب ڈاؤن ٹائمز ان پہ آ بھی جائیں تو اور وہ اللہ سے مدد مانگیں تو ان کو ضرور مدد ملتی ہے۔ پھر اسی طرح سورۃ علم نشرح جو ہے ان کی کچھ آیات ہیں 5 سے 6، لیکن میں پوری صورت آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ اس میں بھی بڑا زبردست ذکر ہے ایک اس معاملے میں۔ پہلی آیت فرمایا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم نے آپ کی خاطر آپ کا سینہ کھول نہیں دیا اور آپ پر سے تمام بوجھ اتار نہیں دیا، جس نے آپ کی کمر جھکا دی تھی، اور ہم نے آپ کی خاطر آپ کا ذکر بلند کیا، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کے الفاظ ہیں۔ پھر یہ آیت اگلی اس سے مطابقت رکھتی جو موضوع ہم نے چنا ہے۔ فرمایا چنانچہ حقیقت یہ ہے کہ مشکلات کے ساتھ آسانی بھی ہوتی ہے۔ سو اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کو مشکلات آ رہی ہیں دین کی ترویج میں، اور کافر اور اپوزیشن ساری آپ کو تنگ کر رہی ہے، لیکن آپ ذہن میں رکھیے کہ مشکلات کے بعد پھر آسانی بھی آتی ہے۔ یہ اللہ نے کائنات کا ڈیزائن ایسے کر دیا ہے۔ سو ڈیزائنر جو ہیں اس یونیورس کے، وہ خود بتا رہے ہیں کہ گھبرائیے نہیں، اگر مشکل آئے گی تو اس کے بعد آسانی بھی آئے گی۔ اور پھر اگلی آیت ہے ان مع العسر یسرا، یقیناً مشکلات کے ساتھ آسانی بھی ہوتی ہے۔ اب یہ اللہ تعالیٰ نے بڑی زبردست مہربانی ہم پہ یہ کی کہ اپنی کائنات کا کوڈ کھول دیا ہمارے اوپر کہ کبھی ڈاؤن ٹائم آئے یا مشکلات آئیں، پریشانی آئے تو اب یہ نہ سمجھے کہ بس فیلئر ہو گیا اور ختم ہو گئی کہانی۔ وہ ڈیزائنڈ اس طرح ہے کہ کسی بھی بڑے آبجیکٹیو کے حصول میں یہ آتی ہیں مشکلات، لیکن ایک آدمی استقامت سے اگر ان میں سے اللہ کی مدد لے کے اور سپورٹ لے کے چلتا چلا جائے تو وہ ان سے گزر جاتا ہے، اور فرمایا اللہ نے اس کے بعد آسانی آ جاتی ہے اور رحمت آ جاتی ہے۔ سو یہ چند آیات تھی میں نے چاہا، چونکہ میری اپنے سے بھی کمٹمنٹ ہے اور آپ لوگوں سے بھی، کہ انشاءاللہ میری ویڈیو نمبر 1 سے لے کے جہاں تک بھی میں جاؤں گا اس میں تمام موضوعات جو قرآن میں اللہ نے ڈسکس کیے ہیں وہ سارے آپ سے شیئر کر دوں، تاکہ جس نے میری تمام ویلاگز دیکھی ہیں وہ انشاءاللہ قرآن سے دور نہیں رہ جائے گا، پھر اس میں حب پیدا ہو چکی ہوگی اور وہ بذات خود قرآن پڑھنے لگے گا، اور اس کا ایک دن دل لگ جائے گا اس کے ساتھ، اور یہی فلاح ہے بہت بڑی۔ سو یہ ایک موضوع تھا جو قرآن پاک سے میں نے چاہا کہ آپ سے شیئر کروں، تاکہ جو لوگ بھی اس دور سے گزرتے ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں بالخصوص، جو لوگ جابس کی حصول میں ہیں، جو کاروبار کی پریشانیوں میں ہیں، یا جو لوگ اپنی زندگی کے اور ادروائز انہوں نے مشنز اور ویژن اور آبجیکٹیوز بنا رکھے ہیں اور اس کے مطابق وہ چل رہے ہیں اور اس میں ان کو فیلیئرز آتے ہیں یا ڈاؤن ٹائمز آتے ہیں، تو وہ لوگ کبھی پریشان نہ ہوں۔ ان سارے لوگوں کے لیے امید کی بہت بڑی کرن اللہ کی کتاب میں موجود ہے جو آپ سے میں نے شیئر کر دی، اور مجھے خود یہی چیز موٹیویٹ کیے رکھتی ہے۔ بڑی مشکلات آتی ہیں، بعض بڑی عجیب عجیب سچویشنز ہوتی ہیں، لیکن یہی ایک نور ہے جس کو تھامے رہو تو وقت وہ مشکل کا آسانی سے ٹل جاتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے خود فرما رکھا ہے کہ مشکل وقت کے بعد پھر آسانی آتی ہے اور وہ آپ کو خوش کر دیتی ہے۔ اللہ آپ کو بہت آسانیاں دیں، بہت کامیابیاں دیں۔ دعا میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔